जय हिंद। स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल अमस लाइब्रेरी क्लासेस में। अभी आधुनिक भारत के इतिहास का सीरीज चल रहा है, जिससे रिलेटेड वीडियो अपलोड कर दिए गए हैं। और इससे पहले अभी चल रहा है आपका गवर्नर जनरल एवं वायसराय, जिससे रिलेटेड 2 वीडियो अपलोड कर दिए गए हैं। और आज ये तीसरा है, आज ये समाप्त हो जाएगा। ठीक है, तो आइए हम लोग देखते हैं। आज हम लोग लॉर्ड डफरिन के बारे में पढ़ते हैं। ठीक है, इससे पहले हम लोग लॉर्ड रिटन और लॉर्ड कैनिंग ये सब के बारे में पढ़ चुके हैं। और आज हम लोग डफरिन के बारे में पढ़ेंगे। तो इसका कार्यकाल 1884 से 88 तक था। ठीक है, और इसके समय आपका कांग्रेस की स्थापना हुआ था। ठीक है, 1885 में कांग्रेस की स्थापना हुई थी। और इसी को मुट्ठी और इसी और इसने कांग्रेस को जो है मुट्ठी भर लोगों का संगठन कहा था। किसने? लॉर्ड डफरिन ने। आइए अब देखते हैं। 1885 में कांग्रेस की स्थापना एओ हुम के नेतृत्व में हुई और कुछ विद्वानों ने इसे जानबूझकर डफरिन द्वारा स्थापित षड्यंत्र मानते हैं। कांग्रेस के बारे में डफरिन ने कहा था कि यह अल्पसंख्यकों का सूक्ष्मदर्शी संगठन है। डफरिन के अनुसार यह कुछ मध्यम वर्ग के लोगों का अपना स्वार्थ पूर्ति के लिए स्थापित संगठन है। लॉर्ड डफरिन ने ऐसा कहा था। ठीक है, 1885 में तृतीय आंग्ल बर्मा युद्ध लड़ा गया और बर्मा का ब्रिटेन साम्राज्य में विलय कर लिया गया। और उल्लेखनीय है कि बाद में 1935 के अधिनियम से अंततः 1931 में वह वह पुनः अलग राष्ट्र बन गया। पूर्व का ऑक्सफोर्ड कही जाने वाली इलाहाबाद यूनिवर्सिटी की स्थापना 1887 में हुई तथा भारत व अफगानिस्तान के बीच सीमा निर्धारण के लिए डफरिन के कार्यकाल में ही डुरंड अफगानिस्तान गए थे। अब लॉर्ड कर्जन के बारे में पढ़ेंगे। इनका कार्यकाल 1899 से 1905 में था। ठीक है, और इसके समय आपका बंगाल विभाजन हुआ था और फिर पुरातत्व विभाग की स्थापना हुआ था। और इसके समय अत्यधिक आयोग का गठन किया गया था, जैसे पुलिस हो गया, पुलिस आयोग, सुधार आयोग, विश्वविद्यालय आयोग, अकाल आयोग, और जिस कारण से इन्हें आयोगों का कार्यकाल कहा जाता है। ठीक है, और ये देखते हैं इसको हम लोग। गोपाल कृष्ण गोखले ने लॉर्ड कर्जन को जो है आधुनिक भारत का औरंगजेब कहा गया है। ठीक है, औरंगजेब जिंदा पीर कहा गया है। कर्जन का कर्जन के कार्यकाल कहलाया गया ये वाला। सबसे ज्यादा आयोग का स्थापना अभी बताया दोस्तों, इसी के समय में हुआ था। सबसे ज्यादा भारतीयों को हराना, निरंकुशता और पड़ोसी विदेशों में सक्रिय थे। पड़ोसी विदेशों में मिशन, सक्रिय विदेश नीति, ये सब लॉर्ड कर्जन का के समय हुआ था। कर्जन अति केंद्रीकरण व निरंकुशता की नीति अपनाई व भारतीय के अधिकारों को सीमित करने का प्रयास किया। उदाहरण स्वरूप कलकत्ता नगर निगम ने निर्वाचित सदस्यों का संख्या कम कर दी तथा कार्यकाल गोपनीयता अधिनियम भी पारित कराया। 1902 में फ्रेजर आयोग गठित हुआ। पुलिस सुधार के लिए यह अत्यधिक महत्वपूर्ण आयोग माना गया। आज़ादी के बाद पुलिस सुधार के लिए अभी तक केवल एक धर्मबीर आयोग का गठन हुआ है। शैक्षणिक सुधार के लिए थॉमस रैले की अध्यक्षता में भी एक आयोग बनाया, जिससे गुरुदास बनर्जी भी शामिल थे। और 1904 में विश्वविद्यालय अधिनियम पारित कर शिक्षक संस्थानों पर सरकारी नियंत्रण बढ़ा दिया गया। रॉबर्टसन की अध्यक्षता में बेवेल आयोग बनाया गया और सर्वाधिक रेलवे लाइन भारत में इसी के समय बिछाई गई। ब्रिटिश मुद्रा पाउंड को भारत का ग्रहण बना दिया गया और कर्जन को सक्रिय विदेश नीति के लिए भी जाना जाता है, जिसने पड़ोसी राष्ट्रों के साथ निश्चित संबंध स्थापित करने की कोशिश की। इसने यंग हस्बैंड के नेतृत्व में 1904 में तिब्बत अभियान में भेजा,
اور آروپ لگایا کہ دلائی لاما کا جھکاو کش کی اور ہو رہا ہے۔ پراچین اسمارک سنرکشن ادھینیم پارت کیا گیا جس کے آدھار پر اب آرکیولوجیکل سروے آف انڈیا کا ادھیکش جان مارشل بنایا گیا۔ اسمرنیہ ہے کہ مارشل کے نیترتو میں ہی سندھو سभ्यता کی کھوج میں تیبرتا آئی۔ مارشل نے اسے ہڑپا سभ्यता کہا کیونکہ سب سے پہلے ہڑپا کو ہی کھوجا گیا تھا۔ سینچائی وکاس کے لیے مونکریف آیوگ کا گٹھن کیا گیا اور پوسا کی استھاپنا کرشی انوسندھان کے لیے کی گئی۔ 1905 میں پھوٹ ڈالو اور راج کرو کی نیتی کے تحت بھارتیہ راشٹرواد کو کمزور کرنے کے لیے بنگال وبھاجن کا نرنے لیا کیونکہ یہ اپنے اگرویش میں سفل نہ ہو سکا اور انتتہ 1911 میں انگریزوں کو یہ نرنے لینا پڑا ایوم راجدھانی دلی ہستانانترت کرنی پڑی۔ کانگریس کے بارے میں اس کا مہتوپورن کتھن تھا کہ کانگریس اب مرناسن استھتی میں ہے اور میری دلی اچھا ہے کہ میں اس کی مرتیو میں سہیوگ کر سکوں۔ یہ کہا تھا آپ کو لارڈ کرزن نے کہا تھا کانگریس کے بارے میں کہ کانگریس کیا ہے انتتः مرناسن استھتی میں مرنے کی استھتی میں اور میری یہ دلی اچھا ہے کہ میں اسے آرام سے دیکھوں۔ اس کے بعد دوستوں لارڈ منٹو آیا، ٹھیک ہے، لارڈ منٹو دوتیہ، جس کا کاریہ کال 1906 سے 1910 تک رہا تھا اور اس کے سمے میں ہی آپ کا مسلم لیگ کی استھاپنا ہوا تھا، ٹھیک ہے، اور 1909 میں بھارت میں راجیہ سچیو مارلے تھے، ٹھیک ہے، اور انہوں نے ہی مارلے منٹو سدھار لایا تھا جسے 1909 کا ادھینیم بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کے دوارا مسلمانوں کو پرتھک نرواچن چھیتر بھی دیا گیا تھا اور کانگریس نے بھی اس پرستاو کو 1916 میں لکھنؤ ادھیویشن میں سویکار کر لیا تھا، ٹھیک ہے۔ منٹو دوتیہ کو ہی بھارت میں سامپردائکتا کا جنک مانا جاتا ہے۔ آئیے ہم لوگ اس میں پڑھتے ہیں۔ منٹو دوتیہ بنگ بھنگ کے نرنے کے ورودھ میں سودیشی آندولن کا اتیہدک لوکپریہ ہوا۔ 1909 میں مارلے منٹو ایکٹ لایا گیا جس کے دوارا وشیش سامپردائک نرواچن پرنالی کی ویوستھا کر بھارتیہ سماج کو بانٹنے کی کوشش کی گئی اور اس کے بارے میں بھارت راجیہ سچیو مارلے نے منٹو کو لکھا، ہم بھارت میں وشیلے بیج بو رہے ہیں۔ اور اس کے بارے میں جو ہے آپ کا مارلے لکھا کہ ہم بھارت میں وشیلے بیج بو رہے ہیں۔ اس کے آگے لارڈ ہارڈنگ آگے دوستوں، لارڈ ہارڈنگ دوتیہ، اس کا کاریہ کال 1910 سے 1916 ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے سمے میں اس کے بنگال وبھاجن کو رد کیا تھا 1911 میں، ٹھیک ہے، اور 1 جنوری 1912 کو بھارت کی راجدھانی جو ہے آپ کا دلی کر دیا گیا تھا اسی کے سمے، ٹھیک ہے، اور اس کے سمے آپ کا پرتھم وشو یدھ بھی ہوا جو کہ 1914 میں ہوا تھا۔ آئیے دیکھتے ہیں آگے۔ بھارت کی راجدھانی کلکتہ سے دلی 1911 میں استھانانترت ہوئی اور راس بہاری بوس کے نیترتو میں اس نے قافلے پر بم پھینکا گیا جس کا اس گھٹنا میں شامل بسنت کمار، یہاں پہ کچھ لکھا ہو دوستوں، اومی چندر جیسے کرانتیکاریوں کو پھانسی دی گئی۔ 1911 میں جارج پنچم کے سواگت میں دلی میں راجابھیشیک دربار لگایا گیا اور کچھ ودوانوں کا آروپ ہے کہ جن گن من انہی کی پرشنسا میں لکھا گیا تھا۔ 1913 میں شکچھا سنکلپ لایا گیا کہ بھارت میں نرکشرتا کو سماپت کرنا سرکار کا دائتو ہے۔ 1916 میں مدن موہن مالویہ کے پریاسوں سے BHU، ٹھیک ہے، بنارس ہندو یونیورسٹی کی نیو رکھی گئی جس کی پریرنا انہیں دوارا کیندریہ ہندو اسکول سے ملی تھی۔ لارڈ چیمسفورڈ کا کاریہ کال 1916 سے 21 تھا، ٹھیک ہے، اور 1919 میں مونٹیسکیو چیمسفورڈ
अधिनियम लाया गया जिससे सबसे बड़ी विशेषता भारतीय प्रांतों में द्वैत शासन को लागू करना था। रॉलेट एक्ट, जलियांवाला बाग, खिलाफत आंदोलन एवं असहयोग आंदोलन इसी के कार्यकाल में हुआ था। कि इसके अलावा आपका लॉर्ड जेम्स फोर्ड ये भी पूछता है। 1917 में सेंडलर आयोग भारत आया, जिसने प्राथमिक से विश्वविद्यालय शिक्षा के सुधार की बात की और इसे 12 वर्ष की स्कूली शिक्षा के बाद ही विश्वविद्यालय शिक्षा का समर्थन किया और स्नातक की डिग्री 3 वर्ष हेतु निश्चित किया। सर आशुतोष मुखर्जी व डॉक्टर जियाउद्दीन अहमद भी इस आयोग के सदस्य थे। डी के कर्वे द्वारा प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना की गई तो रमाबाई के सहयोग से इन्होंने विधवा आश्रम पूना भी स्थापित किया गया था। रमाबाई को महिला आर्य समाज के संस्थापक माना जाता है, जिन्होंने विधवाओं की स्थिति में सुधार के लिए बेहतर प्रयास किया। डी के कर्वे रनाडे के द्वारा स्थापित विधवा पुनर्विवाह संघ के कार्यों से प्रेरित थे। इसके बाद लॉर्ड रीडिंग के बारे में हम लोग देखेंगे। ठीक है, लॉर्ड रीडिंग के बारे में इनका कार्यकाल 1921 से 26 तक था। ठीक है, और इसी के समय में आपका चौरा चौरी कांड हुआ था, जिस कारण असहयोग आंदोलन समाप्त हुआ था और भारत में पहली बार ICS UPSC की परीक्षा इन्हीं के समय आपका 1922 में इलाहाबाद में हुआ था। ठीक है, लॉर्ड रीडिंग यह यहूदी वायसराय कहलाया। लॉर्ड रीडिंग जो थे यह यहूदी वायसराय कहलाया। यह ब्रिटेन के मुख्य न्यायाधीश भी रह चुका था। लोक सेवा आयोग के लिए इसने ली आयोग का गठन किया और इसी की अनुशंसा के आधार पर अन्य सिविल सेवा परीक्षा भारत में भी आयोजित की जाने लगी और लोक सेवा आयोग का गठन हुआ। एक वर्ष कमीशन की अनुशंसा के आधार पर रेल बजट का आम बजट से अलग किया गया इसी वर्ष। ठीक है, इसके बाद लॉर्ड इरविन आया। लॉर्ड इरविन का कार्यकाल 1926 से 31 तक था। ठीक है, और गांधी जी ने इसके समय जनवरी 1930 में 11 सूत्री मांगे रखी और ना माने जाने पर जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन आरंभ किया गया था। जब आंदोलन प्रभावी होने लगा था तो अंग्रेजों ने समझौते की पेशकश की। 1931 में गांधी इरविन पैक्ट हुआ, जिसे सरोजिनी नायडू ने दो महात्माओं का मिलन कहा। 1931 में इसकी उद्घोषणा अक्टूबर में चर्चित रही, जिससे उसने भारत को डोमिनियन स्टेटस देने व गोलमेज सम्मेलन के बात की। 1919 में एक्ट की समीक्षा करने के लिए साइमन कमीशन भारत आया और भारतीयों ने अपनी संविधान निर्माण की क्षमता को प्रदर्शित करने के लिए नेहरू रिपोर्ट तैयार की। जिन्ना ने इसके अंत्योदय में 14 सूत्री मांगे रखी। 1929 में आयोग श्रम सुधार के लिए साबित हुआ तथा 1930 में शारदा अधिनियम पारित हुआ, जिससे वैवाहिक उम्र मेल का 18 वर्ष और फीमेल का 14 वर्ष निश्चित किया गया। इसके बाद लॉर्ड वेलिंगटन आ गया और इसका कार्यकाल 1931 से 36 तक था। ठीक है, और लॉर्ड वेलिंगटन के समय आपका तृतीय गोलमेज सम्मेलन हुआ था, जिसमें सांप्रदायिक पंचांग की घोषणा की गई थी और इसके समय भारत शासन अधिनियम 1935 वाला हुआ था। 1932 में मैकडोनाल्ड का सांप्रदायिक पंचांग लाया गया, जिसके द्वारा हिंदू समाज के दलित कहे जाने वाले वर्ग के लिए विशेष निर्वाचक व्यवस्था की अनुशंसा की गई, जैसा कि मार्ले मिंटो एक्ट से मुस्लिम वर्ग के लिए की जाती थी। इस पंचांग में उत्तर पश्चिमी सीमाई प्रांत को छोड़कर 3% सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित करने की बात भी कही थी। गांधी जी ने इसे हिंदू समाज को बांटने की साजिश माना और यरवदा जेल में भूख हड़ताल
شروع کی اور اسی کارن 1932 میں ڈاکٹر امبیڈکر کے ساتھ پونا سمجھوتا کیا جس سے 143 سیٹیں دلت ورگ کے لیے آرکشت کر دی گئی جبکہ میک ڈونلڈ کے 55 میں انہیں کیول 71 سیٹیں مل رہی تھی۔ گاندھی امبیڈکر سمجھوتے میں سمپربھو جیکر و شری راجنوپادھاری کی وشیش بھومکا رہی۔ 1935 کا بھارت سرکار ادھینیم پارت کیا جس سے ایک اکھل بھارتیہ سنگھ کا پرشاسن سنگھ ایکٹ کے دوارا پرانتوں میں پورن اتردائی سرکار کی انوشنسا کی گئی کنتو کیندر میں دوائ شاسن لاگو کیا گیا۔ اس کے بعد لارڈ لنلتھگو، اس کا کاریہ کال 1936 سے 44 تھا اور 1940 میں اگست پرستاو کے دوارا اس نے بھارت کو پورن ڈومینین اسٹیٹس دینے کی بات کہی۔ 1937 کے چناؤ میں کانگریس نے مہتوپورن کئی پرانتوں میں سرکار بنائی کنتو بنگال میں پرجا کرشک پارٹی میں مسلم لیگ کی سہیوگ سے سرکار بنائی اور پنجاب میں یونیورسٹی پارٹی کی سرکار بنی۔ اس چناؤ میں مسلم لیگ کو بھاری شکست کا سامنا کرنا پڑا اور یہاں تک کہ وشیش نروانچن والی سیٹیں بھی اسے شکست ملی اور اسی کے بعد جناح نے دھرم آدھارت راجنیتی کو اپنا لیا۔ 1929 میں جب بنا کانگریسی سرکاریں سے پوچھے بھارت کو یدھ میں جھونک دیا تو کانگریسی سرکاریں نے استعفی دے دیا اور مسلم لیگ نے اسے مکتی دیوس کے روپ میں منایا۔ ڈاکٹر امبیڈکر نے بھی لیگ کا سمرتھن کیا۔ 1942 میں بھارتیوں کا سہیوگ لینے کے ادیش سے کرپس مشن بھارت آیا۔ 1942 میں کرپس مشن بھارت آیا جس سے مہتوپورن پراودھان یدھ کے بعد لاگو ہونے والے تھے اس لیے گاندھی نے اسے پوسٹ ڈیٹڈ چیک کہا۔ اس کے بعد آپ کا لارڈ ویول آیا 1944 سے 46 تک تھا ان کا۔ لارڈ ویول اپنے وائسرائے کال میں شملہ سمیلن کے آیوجن کو لے کر چرچا میں آئے۔ اس نے بھارتیہ نیتاؤں کی رہائی کے آدیش دیے اور شملہ میں ایک سروودشیہ سمیلن آیوجت کیا جس سے بھارتیوں کو سرکار میں شامل ہونے کے جانے پر چرچا کی جانے لگی۔ ویول یوجنا کے تحت وائسرائے و مکھیہ سیناپتی کے پد کو چھوڑ کر انیہ سبھی پد بھارتیوں کو سرکار میں شامل کیے جانے کی گھوشنا کی گئی جو نسندیہ ہی بھارتیہ شاسن کی اور بڑھتا ایک مہتوپورن قدم تھا۔ وائسرائے کی کاریہ میں 5 ہندو و 5 مسلم سدسیوں کو شامل کرنے کی انوشنسا کی گئی کنتو جناح سبھی مسلم سدسیوں کا نام لیگ ہرا کیے جانے کی مانگ کہی اڑے رہے۔ کانگریس اسے کسی بھی روپ میں سویکار نہیں کر سکتی تھی کیونکہ اس میں کانگریس کیول ہندوؤں کی سدھ ہو جاتی ہے اور ہمارے راشٹریہ سنگھرش کا دھرم نرپیکش سوروپ پربھاوی ہوتا ہے۔ جناح کی ہٹ کے بعد ویول نے اپنی یوجنا کو اسفل گھوشت کر دیا جس سے جناح کی مہتواکانکشاؤں اور وردھی ہو گئی۔ پھر 1946 میں کیبنٹ مشن بھارت آیا جس میں کرپس الیگزینڈر و لارنس شامل تھے۔ لارنس تتکالک راجیہ سچیو تھے اور اس مشن کی ادھیکشتا انہوں نے ہی کی۔ اب کیبنٹ مشن آ گیا دوستوں، وائسرائے گورنر جنرل کا سلسلہ ختم ہو گیا اور اب یہاں سے کیبنٹ مشن کے بارے میں ہم لوگ لاسٹ ویڈیو پڑھیں گے تو اسے ہم لوگ نیکسٹ ویڈیو میں کور کریں گے۔ تو آج کا ویڈیو آپ کو کیسا لگا؟ اگر اچھا لگا تو ضرور اپنے دوستوں کو شیئر کریں، لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔